अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे सामिईन और हाज़रीन दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस वीडियो में हम तख्ती नंबर 6 पढ़ेंगे और उससे पहले तख्ती नंबर 4 हरकात के बारे में ज़बर ज़ेर पेश और तख्ती नंबर 5 के अंदर तनवीन के बारे में पढ़ा था, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश। इस तख्ती के अंदर वही हरकात और तनवीन के बारे में प्रैक्टिस करेंगे और उसको रिपीट करेंगे ताकि अच्छी तरह ये सबक आपको याद आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, दाल दो ज़बर दन, अबदन। हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, दाल दो पेश दुन, अहदुन। अगर मुनासिब हो और बच्चों को समझ आए तो यहाँ पर वक़फ़ के साथ भी पढ़ा जाए। अहद। हमज़ा ज़बर आ, खा ज़बर खा, ज़ाल ज़बर ज़ा, अख़ज़ा वक़फ़ के साथ अख़ज़। हमज़ा ज़बर आ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, अज़ीना वक़फ़ के साथ अज़िन। हमज़ा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, रा ज़बर रा, अमारा। हमज़ा ज़बर आ, नून ज़बर ना, अना। बा ज़बर बा, खा ज़ेर खी, लाम ज़बर ला, बखीला। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, रा ज़बर रा, ता दो ज़ेर तिन, बररतिन। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, जआला। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, आइन ज़बर आ, जमाआ। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, दाल ज़बर दा, हसदा। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, रा ज़बर रा, हशारा। खा ज़बर खा, शीन ज़ेर शी, या ज़बर या, खशिया। खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, क़ाफ ज़बर क़ा, खलक़ा। खा पेश खू, लाम ज़ेर ली, क़ाफ ज़बर क़ा, खुलिक़ा। ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, रा ज़बर रा, ज़करा। रा ज़बर रा, फ़ा ज़बर फ़ा, आइन ज़बर आ, रफ़ा। रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, बा ज़बर बा, ता दो ज़ेर तिन, रक़बतिन। सीन पेश सू, रा पेश रो, रा दो पेश रुन, सुरुरुन। सीन ज़बर सा, फ़ा ज़बर फ़ा, रा ज़बर रा, ता दो ज़ेर तिन, सफ़रतिन। स्वाद पेश सू, हा पेश हू, फ़ा दो ज़बर फ़न, सुहुफ़न। वाव ज़बर वा, सीन ज़बर सा, ता दो ज़बर तन, वसतन। तो यहाँ पर तनवीन का भी प्रैक्टिस किया जाए और जो हरूफ पुर पढ़ेंगे उसको पुर पढ़ा जाए। ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, ताबक़िन। ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, क़ाफ दो ज़बर क़न, ताबक़न। ता पेश तू, वाव दो ज़बर वन, तुवन। आइन ज़बर आ, बा ज़बर बा, सीन ज़बर सा, आबसा। आइन ज़बर आ, दाल ज़बर दा, लाम ज़बर ला, अदला। आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, अलक़िन। आइन ज़बर आ, मीम ज़बर मा, दाल दो ज़ेर दिन, अमदिन। आइन ज़ेर ई, नून ज़बर ना, बा दो ज़बर बन, इनबन।
غين زبر غا، با زبر با، را زبر را، غبر، تا دو پیشتون، غبرة. فا زبر فا، عين زبر ع، لام زبر لا، فعل. قاف زبر قا، تا زبر تا، قاتا. را زبر را، قتارا، تا دو پیشتون، قترة. قاف پیش قو، تا زیرتی، لام زبر لا، قتیلا. قاف زبر قا، دال زبر دا، را زبر را، قدارا. قاف پیش قو، را زیر ری، همزه زبر ا، قوریئا. قاف زبر قا، سین زبر سا، میم دو پیش من، قسمون. کاف زبر کا، با زبر با، دال دو زیر دن، کبدن. کاف پیش کو، تا پیش تو، با دو پیش بن، کتبن. کاف زبر کا، سین زبر سا، با زبر با، کسبا. کاف زبر کا، فا زبر فا، را زبر را، کفارا. کاف پیش کو، فا پیش فو، واو دو زبر ون، کفون. لام پیش لو، با زبر با، دال دو زبر دن، لبدن. لام پیش لو، میم زبر ما، زا زبر زا، لومزا. تا دو زیر تن، لومزتن. اس کو اگر وقف کے ساتھ پڑھا جائے لومزا، تا کو ہا میں تبدیل کیا جائے گا. لام زبر لا، ہا زبر ہا، با دو زیر بن، لہبن. میم زبر ما، سین زبر سا، دال دو زیر دن، مسدن. نون زبر نا، خا زیر خی، را زبر را، نخیرا. تا دو زبر تن، نخیرتن. وقف کے ساتھ نخیرہ. واو زبر و، جیم زبر جا، دال زبر دا، وجدا. واو زبر و، سین زبر سا، قاف زبر قا، وسقا. واو زبر و، قاف زبر قا، با زبر با، وقابا. واو زبر و، لام زبر لا، دال زبر دا، ولدا. واو زبر و، ها زبر ها، با زبر با، وهبا. ها پیش ہو، میم زبر ما، هما. زا زبر زا، همزا. تا دو زیر تن، همزتن. وقف کے ساتھ همزا. ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہدن. وقف کے ساتھ ہدا. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. جزاکم اللہ خیر، احسن الجزاء.